दोस्तों माजिद मकसूद है। दोस्तों आज हम बात करेंगे ये वेस्टर्न मीडिया और उसकी बायसनेस और उनकी रिपोर्टिंग पर। ये तारीख में पहली मर्तबा हुआ है कि वेस्टर्न मीडिया इतना एक्सपोज हुआ है कि वेस्टर्न लोग वहां पे न सिर्फ प्रोटेस्ट हो गया है, लेकिन प्रोटेस्ट शुरू हो गया है, लेकिन वहाँ के जो जर्नलिस्ट है वो बड़े बड़े लेटर्स लिख रहे हैं राइटर्स को, बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस को, ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस को हमें प्रोटेक्शन दी जाए। 40 से ज्यादा लोग कत्ल कर दिए गए हैं वाइल रिपोर्टिंग इन गजा। और इसके अलावा जो रिपोर्टिंग है, जो बड़े बड़े नाम है, मैं नाम ले लेता हूँ, जिसमें गार्जियन है, जिसमें वाशिंगटन पोस्ट है, जिसमें बीबीसी है, जिसमें सीएनएन है, फॉक्स है, बड़े बड़े इदारे हैं। वहां से लोग ऐसी रिपोर्टिंग कर रहे हैं जो कि वन साइडेड, जिसमें अगर हमास कोई कार्रवाई करते हैं तो ब्रिटल एक्टिविटीज होती है, और फलस्तीन मर जाते हैं तो वो लॉस्ट होता है। और अगर कोई वहां पे एक्टिविटी हो जाती है या इसका कोई रद्द अमल होता है, या कोई इजरायली लोग मर जाते हैं, तो उसको वो कहते हैं कि ये ब्रूटल किलिंग्स, दहशतगर्दी हो गई है, इतने लोग मर गए हैं। इवन ऐसा हुआ कि ये जब अ, कोई 20-30 दिन की कार्रवाई में कोई तकरीबन कोई 4-5 हज़ार लोग से ज्यादा लोग जब फलस्तीन के मर गए, तो उसके बाद भी जो वेस्टर्न की न्यूज़पेपर्स है वहां पे उनका फलस्तीन का नंबर नहीं आया था कि कितने लोग मरे हैं। उन्होंने लिखा था कोलेट्रल डैमेज। और बाकी जो लोग हैं उसके इजरायली लोग जो मरे थे उस पे उनके नंबर्स थे, और उनको कहा गया था कि ये दहशतगर्दी हुई है। अच्छा, इसको समझने की जरूरत है। देखिए ये बहुत बड़ी चीज है इसको। देखिए उन्होंने लोगों को फायर भी कर दिया है, बहुत सारे लोगों को फायर कर दिया है, बहुत सारी स्टोरीज आ रही थी तो उनको उन्होंने बंद कर दिया है, और वो स्टोरी एयर नहीं हुई। अब जाहिर सी बात है ये वेस्टर्न मीडिया है, और बहुत सारे हमारे लोग तो वेस्टर्न मीडिया को देखते नहीं हैं। और इंग्लिश भी एक बहुत बड़ा इशू है कि सारे लोग इंग्लिश नहीं समझते। तो आम लोग तो इन चीज़ों को समझते नहीं है, क्योंकि अगर वहाँ पे कोई डिस्कशन चल भी रही होती है तो उसको समझते नहीं है। तो इसको समझने के लिए मैंने सोचा कि इस पे थोड़ी सी बात करें कि ये क्या चीज़ है। कुछ लोगों ने बड़ी जो बातें की वो मैं यहाँ शेयर करना चाहता हूँ। देखिए ये जो बायसनेस है, ये जो एक एक बायस्ड किस्म की जो रिपोर्टिंग है, ये बड़ी इंस्टीट्यूशनलाइज्ड होती है। ये ऐसा नहीं है कि वहां पे लोगों के पास दिल नहीं है या वो ये रिपोर्ट करना नहीं चाहते। बहुत सारे लोग हैं जो क्रिश्चियन भी है, जो ज्यूज भी है, वो चाहते हैं कि ट्रू रिपोर्टिंग होनी चाहिए, ऑब्जेक्टिवली रिपोर्टिंग होनी चाहिए, लेकिन वो कर नहीं पाते क्योंकि ये इंस्टीट्यूशनलाइज्ड एक पॉलिसी है। अब इसको थोड़ा सा हम अपने कॉन्टेक्स्ट में देखते हैं। हमारी इंस्टीट्यूशनलाइज्ड बाइस्ड पॉलिसी कैसे, इसको जरा आप देखेंगे तो आपको ज्यादा बात समझ में आ जाएगी। अब हमारे पास जियो जैसे एक बहुत बड़ा, मैं उसकी बड़ी रेस्पेक्ट भी करता हूँ, लेकिन उसकी अगर आप न्यूज़ को देखेंगे, उसकी जो एडिटोरियल पॉलिसी है वो देखें, तो जब लाहौर में कोई बारिश हो जाती है तो मौसम बड़ा खुशगवार हो जाता है। कराची में बारिश होती है तो तबाही बर्बादी हो जाती है, सीएम को रिजाइन करने के मुतालबात आ जाते हैं। इसी तरह अगर कोई अ, वडेरे का बच्चा कराची में कोई किसी से कोई वाकया हो जाता है, तो उसके साथ वो लगा देते हैं कि सिंधी वडेरे का बच्चा, और सिंधी और दिस है दैट, ये लगा देते हैं वो वहां पे। लेकिन ये चीज अगर पंजाब में कोई चौधरी का बच्चा या कोई पंजाबी कर देता है, तो उसके साथ वो पंजाबी नहीं लिखते। अच्छा, वही बात अगर कराची का कोई पुलिस वाला, अगर उनसे कुछ कोई क्राइम हो जाता है तो वो रिपोर्ट नहीं हुआ था कि ये कराची का लोग। लेकिन कोई पुलिस वाला अगर उसका ताल्लुक किसी मतलब कराची से नहीं है, किसी सिंध के उस और शहर से, तो फिर कहते हैं कि ये लोकल नहीं था, लोकल पुलिस वाला चाहिए हमें। तो ये क्या है? अच्छा, और उसके बाद आप देखें तो वो मुसलसल कराची और सिंध कहते हैं। और इसके लिए मैं आपको मिसाल दूंगा अभी कि देखिए कराची और सिंध के हवाले से जो जर्नलिस्ट हैं वो हमारे बड़े दोस्त भी हैं और बड़े जानने वाले भी हैं। हम उनकी बड़ी रेस्पेक्ट करते हैं, हम सारे लर्नर उनसे सीखते हैं, उनसे हमारे इन पर्सन भी मुलाकातें होती रहती है। लाइक मैं आपको मिसाल दे देता हूँ कि हामिद मीर साहब पिछली दफा आए हमारे एक, जो कराची के एक प्रोग्राम में,
تو اس میں وہ اوپنلی کہہ رہے تھے کہ یہ تو نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ ہم پنجاب اور لاہور نہیں کہتے، اور ہم پنجاب اور کوئی اور شہر کا نام پشاور اور کے پی نہیں کہتے، اور کوئٹہ اور بلوچستان بھی نہیں کہتے، تو یہ کیوں کہتے لوگ؟ اس نے اس کو غلط کہا۔ لیکن میں نے آپ سے عرض کی کہ یہ انسٹیٹیوشنل پالیسی ہے۔ اب انسٹیٹیوشنل پالیسی میں حامد میر کچھ نہیں کر سکتے، وہ اس کو غلط بھی سمجھتے ہیں، لیکن ظاہر سی بات ہے اس کو نوکری کرنے۔ اسی طرح ہمارے بہت بڑے جرنلسٹ ہیں، آج کل میں اس کو بہت پڑھتا بھی ہوں اور بڑا ریگارڈ بھی کرتا ہوں، وڑائچ صاحب، سہیل وڑائچ صاحب۔ تو وہ دیکھیں تو وہ ان سے اگر آپ ان پرسن ملیں گے تو وہ کہے گا کہ یہ تو پالیسی بالکل غلط ہے۔ وہ اس کو غلط بھی سمجھتے ہیں، لیکن وہ انسٹیٹیوشنل ایک ہیڈ بھی ہے اپنی پالیسی کا، جو جنگ کو بھی وہ ہیڈ کرتے، لیکن وہ کر کچھ نہیں سکتا۔ کیوں کچھ نہیں کر سکتا؟ کیونکہ یہ انسٹیٹیوشنل پالیسی ہے۔ یہ انسٹیٹیوشنل پالیسی کو کوئی بھی چینج نہیں کر سکتا۔ تو ان کی جو بائسنس ہے کہ اگینسٹ سندھ، پیپل آف سندھ، ڈیوائڈ دا پیپل آف سندھ، یہ چلتی رہے گی، اس کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا۔ اب یہی چیز ہم دیکھ رہے ہیں ویسٹرن میڈیا میں۔ اب آپ کو بات سمجھ میں آ گئی یہ انسٹیٹیوشنل پالیسی کیسے ہوتی ہے۔ وہاں پر کچھ لوگ کام نہیں کر سکتے، یہ انسٹیٹیوشنز کی ایک پالیسی ہوتی ہے کہ سندھی ہے تو ڈاکو ہے، اگر بلوچ ہے تو دہشت گرد ہے، اگر پختون ہے تو وہ پھر ٹیررسٹ ہے، تو وہ ان کے یا ایکسٹریمسٹ ہے۔ تو یہ اس طرح کی ان کی ایک ڈیفینیشن ہے۔ لیکن پنجاب کے لوگوں کی اور دوستوں کی بات آتی ہے تو ان کا بالکل ایک ایٹیچیوڈ ہی تبدیل ہو جاتا ہے۔ میں بالکل جو عام لوگ ہیں پنجاب کی، ان کی میں بڑا ریگارڈ کرتا ہوں، ریسپیکٹ کرتا ہوں، لیکن میں میڈیا کی بات کر رہا ہوں۔ پیپلز پارٹی کی بات ہوگی تو وہ کس طرح اس کو رپورٹ کرتے ہیں، اور مسلم لیگ نون کی ہوگی تو وہ کس طرح رپورٹ کرتے ہیں، یہ واضح آپ کو نظر آئے گا بہت سارے ہمارے میڈیا چینلز میں۔ یہ کیا ہے؟ یہ ایک انسٹیٹیوشنل پالیسی ہے کہ اس پارٹی کو سپورٹ کرنا ہے، اس پارٹی کو ڈیمونائز کرنا ہے، اس پارٹی کو ہم نے ٹف ٹائم دینا ہے، اس کے اگینسٹ جانا ہے۔ اس انسٹیٹیوشنل پالیسی کو کوئی بھی آج تک تبدیل نہیں کر سکا۔ یہی پالیسی ہم آج کل ویسٹرن میڈیا میں دیکھ رہے ہیں۔ وہ اگر فلسطینی بہت سارے جن کو شہید کیا جاتا ہے، مارا جاتا ہے، اس پہ وہ کہتے ہیں کولیٹرل ڈیمیج ہوا ہے۔ اور اگر بہت سارے اگر کبھی کبھار اگر اس طرح کی بات ہوتی ہے، واقعات ہو جاتے ہیں جس میں اسرائیلی اگر مر جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ بڑی دہشت گردی ہو گئی، بڑا نقصان ہو گیا، بڑے معصوم لوگ مارے گئے۔ یہ کیا ہے؟ یہ بالکل اس میں اور اس میں آپ کو سچ فرق نہیں لگے گا، کوئی خاص فرق نہیں ہے۔ انسٹیٹیوشنل بائسنس ہے، انسٹیٹیوشنل پالیسی ہے جو اس کو کیری آن کرتے ہیں، اور یہ اس کو آپ ختم نہیں کر سکتے۔ کیونکہ ہم ویسٹرن میڈیا کو تو بڑا تنقید کرتے ہیں کہ یہ جو پیلسٹائن کے کانٹیسٹ میں بہت کچھ جو ہے رپورٹنگ وہ غلط کر رہی ہے، اس پہ تو ویسٹرن لوگ بھی تنقید کر رہے ہیں، اور وہ بھی بڑا تنقید کر رہے ہیں، وہ لیٹر لکھ رہے ہیں، ریزائن کر رہے ہیں، پروٹیسٹ کر رہے ہیں وہاں پہ، ان کا ضمیر جاگا ہوا ہے۔ لیکن اگر ہم بات کریں اپنے ملک کی، ہمارے ملک میں جس طرح میڈیا بائسڈ قسم کی انفارمیشن دیتا ہے، ایک دم کسی ایتھنک بات کر دیتا ہے، کسی لسانیت والی بات کر دیتا ہے، ایک دم اس کو سندھی لگا دیتا ہے، بلوچ لگا دیتا ہے، پوری کی پوری نیشن کو جو ہے وہ کٹڑے میں کھڑا کر دیتا ہے، اس پہ ہم لوگ بات نہیں کرتے، اس پہ ہمارے لوگ بات نہیں کرتے۔ ہاں وہ کبھی کبھی کارنر میٹنگز میں بات کرتے ہیں، لیکن میڈیا میں بات نہیں کرتے۔ تو یہ بہت سمجھنا ضروری ہے جو ہمارے دوست لوگ ہیں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ یہ صرف سندھ کے ساتھ ہے، یہ بلوچستان کے ساتھ بھی کچھ اس طرح کی کاروائی ہوتی ہے۔ اگر ان کے لوگ مارے جاتے ہیں تو کہتے ہیں کہ دہشت گرد مارے گئے ہیں، مسنگ پرسن بھی کچھ اس طرح کی کوئی لاش مل جاتی ہے تو دہشت گرد کی لاش مل گئی۔ تو وداؤٹ اینی انویسٹیگیشن، انلیس کوئی انویسٹیگیشن ہو، کسی کے پاس کوئی اس طرح کی رپورٹ ہو، تو پھر آپ اس کو کہہ سکتے ہیں۔ ابھی انویسٹیگیشن نہیں بھی ہوتی تو ان کو پہلے ہی ہم دہشت گرد بنا لیتے ہیں۔ تو یہ ایک بڑی ایک بد نصیبی والی بات ہے، بدقسمتی والی کی بات ہے کہ ہمارے جو انسٹیٹیوشن ہے، جو میڈیا انسٹیٹیوشن میں، وہ اتنے بائسڈ ہے کہ لوگوں تک وہ صحیح انفارمیشن نہیں پہنچ سکتی۔ تھینک یو۔